FM 107. दोहा में इस वक्त शब के ठीक 7:30 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। जालिमाना मुहासरे के 3 साल मुकम्मल होने के मौके पर कतर ने एक बार फिर कहा है कि वो गैर मशरूत बातचीत के जरिए खलीजी बहरान को हल करने के लिए तैयार है। शूरा कौंसिल के स्पीकर ने कहा है कि साहिब सुमो अमीर की हकीमाना क़यादत और दानिशमंदाना सियासत के सबब मुल्क जालिमाना मुहासरे के असरात से निकलने में कामयाब हुआ है। कतरी प्रोडक्ट्स के लिए बैनुल-अक़वामी बारकोड ऑफिस बनाने की मंजूरी दे दी गई है और कतर का इंटरनेशनल बारकोड होगा 630। और कतर में आज 6 जून को कोरोना के मजीद 1592 मरीज सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह रिकवर होने वाले अफराद की तादाद 42,527 हो गई है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और क़ब्रस के सदर जनाब निकोस अनास्तासियास के दरमियान टेलीफोन पर बातचीत हुई है, जिसके दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए ज़ेर बहस आए। साइप्रस के सदर ने कतरी हुकूमत की जानिब से उनकी हुकूमत के साथ ताउन करने और कोविड-19 के दिनों में क़ब्रस के बाशिंदों को वापस वतन पहुँचाने में कतर एयरवेज़ के किरदार पर साहिब सुमो अमीर का शुक्रिया अदा किया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने स्वीडन के बादशाह कार्ल गुस्ताव 16 को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से स्वीडन के बादशाह को तहनीती तार रवाना किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने स्वीडन के वज़ीर आज़म जनाब स्टीफन लोवन को उनके मुल्क के नेशनल डे पर मुबारकबाद का तार रवाना किया। शूरा कौंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद ने अपनी और कौंसिल के तमाम अरकान की जानिब से साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ वफादारी के अहद को दोहराते हुए कहा है कि उन्हें साहिब सुमो अमीर की हकीमाना क़यादत और दानिशमंदाना सियासत पर नाज है, जिसकी वजह से कतर जालिमाना मुहासरे के असरात से बाहर निकलने में कामयाब हुआ और तरक्की और कामयाबी के रास्ते पर गामज़न है। जालिमाना मुहासरे के 3 साल मुकम्मल होने के मौके पर कतर के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने एक टीवी इंटरव्यू में कहा है कि ये मुहासरा बग़ैर वाज़ेह असबाब के आयद किया गया था और दोहा गैर मशरूत बातचीत के ज़रिए इस मसले को हल करने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि कतर का गल्फ़ कौंसिल के इत्तेहाद को बरकरार रखना चाहता है। उन्होंने कहा कि कतर गल्फ़ कौंसिल के इत्तेहाद को बरकरार रखना चाहता है। नायब वज़ीर आज़म ने इंकशाफ किया कि क्राइसिस को हल करने के लिए एक नई पेशकश की गई है और इसके मुतालिक मुस्बत फ़िज़ा भी मौजूद है और हम ये उम्मीद करते हैं कि कुवैत की ये पेशकश साबिक़ा इनिशिएटिव से मुख्तलिफ होगी और इसको संजीदगी के साथ लिया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा कि हम रियाज़ मुआहदे पर कारबंद थे और उसके तमाम रिकॉर्ड्स गवाह हैं। अलबत्ता मुहासरा करने वाले ममालिक ने मुआहदा शिकनी की। उन्होंने कहा कि ख़ित्ते में इस वक्त गर्मा गर्मी का दौर है और हालात बेकाबू होने से बचाने के लिए हिकमत के साथ हल निकालने की ज़रूरत है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि हमने हमेशा मुहासरा करने वाले मुल्कों से मुतालबा किया कि वो इस बहरान में अवाम को मुलव्विस न करें और उनके दरमियान नफ़रतें पैदा न करें। अल जज़ीरा टीवी को दिए गए इंटरव्यू में नायब वज़ीर आज़म ने एक बार फिर कहा कि बातचीत के लिए दोहा के दरवाजे खुले हैं और अगर कोई एक कदम आगे बढ़ेगा
تو ہم 10 قدم آگے بڑھیں گے بشرطے کہ ان کا قدم سنجیدہ اور سچا ہو۔ یاد رہے کہ 5 جون 2017 کا دن قطر اور اس خطے کی تاریخ میں ایک ناقابل فراموش دن ہے جب اس کے پڑوسی ملکوں نے اچانک اس کے ساتھ ہر طرح کے تعلقات کو منقطع کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس محاصرے کو چوتھا سال شروع ہو چکا ہے اور تاریخ اس بات کی گواہی دے گی کہ کس طرح صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی قیادت میں قطر نے مردانہ وار اس جارحیت کا دانائی اور صبر کے ساتھ مقابلہ کیا اور اپنی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا اور تمام مسرات کو پیچھے چھوڑتے ہوئے دن بدن کامیابیاں حاصل کی۔ معاون وزیر خارجہ اور وزارت خارجہ کی ترجمان محترمہ لولو الخاطر نے زور دے کر کہا ہے کہ خود مختاری کے احترام و لحاظ کے ساتھ قطر مسئلے کو حل کرنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ کویت کی کوششیں جاری ہیں اور دوحہ دوریوں کو ختم کرنے کے لیے ہمیشہ ایسی تمام کوششوں کا خیر مقدم کرتا ہے جن میں تمام ملکوں کی خود مختاری کا پاس و لحاظ سے رکھا جائے اور وہ بین الاقوامی قوانین کے دائرے میں ہوں۔ ادھر واشنگٹن میں قطری سفارت خانے کے زیر اہتمام ویڈیو لنک کے ذریعے منعقد کیے گئے ایک پروگرام میں اقوام متحدہ میں قطر کے مستقل مندوب سفیر شیخ عالیہ احمد بن سیف آل ثانی نے کہا ہے کہ قطر خلیجی بحران کو بات چیت کے ذریعے حل کرنا چاہتا ہے بشرطے کہ اس کی خود مختاری کا احترام کیا جائے، اس کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی نہ کی جائے اور بات چیت کے لیے پیش کی شرائط نہ رکھی جائیں۔ GS1 کی جنرل اسمبلی نے متفقہ طور پر قطری پروڈکٹس کے لیے بارکوڈ آفس بنانے کی منظوری دے دی ہے۔ قطر کو انٹرنیشنل بارکوڈ کے طور پر 630 نمبر دیا گیا ہے۔ وزیر تجارت و صنعت جناب علی بن احمد الکواری نے کہا کہ اس دفتر کا قیام اور قطری پروڈکٹس کے لیے بارکوڈ کا سسٹم ملک کی صنعتی اسٹریٹجی کے ضمن میں ایک اہم کامیابی ہے۔ اس بارکوڈ کو مقامی اور عالمی سطح پر ایکسپورٹ کے لیے استعمال کیا جا سکے گا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں کووڈ 19 کے 1700 نئے کیس سامنے آئے ہیں جبکہ مزید 1592 مریض صحتیاب ہو گئے ہیں اور اس طرح ملک میں ریکور ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 42527 ہو گئی ہے۔ وزارت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 2 اشخاص زندگی کی جنگ ہار گئے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ہاسپٹلائز کیے جانے والے یا ICU میں داخل کیے جانے والے کووڈ 19 کے سیریس کیسز میں آج کل کچھ کمی آ گئی ہے جس کا بنیادی سبب پیشگی ٹیسٹ ہے جس کی وجہ سے مرض کی ابتدائی مرحلے میں تشخیص ہو جاتی ہے اور مناسب علاج شروع کر دیا جاتا ہے۔ کووڈ 19 سے ریکور ہونے والے مریضوں نے وزارت صحت کی کوششوں اور ان کو دی گئی ہیلتھ کیئر کی تعریف کی ہے۔ دریں اثنا جاسم و حمد بن جاسم خیراتی ادارے نے HMC کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں جس کی روح سے یہ چیریٹیبل ادارہ کووڈ 19 کے مریضوں کے علاج کے لیے حمد میڈیکل کارپوریشن کو 20 لاکھ ریال کی سپورٹ کرے گا۔ کویت میں وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 487 نئے کیسز سامنے آئے ہیں جبکہ 10 اموات ہو گئی ہیں اور اس طرح کویت میں کووڈ 19 سے مرنے والوں کی تعداد 254 ہو گئی ہے۔ ادھر سلطنت عمان میں 930 نئے مریضوں کا اعلان کیا گیا ہے جن میں 239 عمانی شہری اور 691 غیر ملکی باشندے ہیں۔ قطر کے ہلال احمر ادارے نے اعلان کیا ہے کہ فلسطین کے علاقے مغربی کنارے اور بیت المقدس میں 2.1 ملین ریال سے زیادہ کی لاگت سے مختلف ہیلتھ پروجیکٹس شروع کر رہے ہیں۔ یہ پروجیکٹس فلسطینی اسپتالوں کی طاقت کو بڑھانے کے لیے ایگزیکیوٹ کیے جائیں گے۔ عالمی سطح پر کووڈ 19 سے مرنے والوں کی تعداد 4 لاکھ تک جا پہنچی ہے جبکہ اس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 70 لاکھ ہو گئی ہے جن میں سے 30 لاکھ کے قریب صحتیاب ہو چکے ہیں۔ اس وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے ویکسین کی تیاریوں کی کوششیں بھی زور و شور سے جاری ہیں۔ G20 میں شامل ملکوں نے عہد کیا ہے کہ وہ اس وائرس کے خاتمے کے لیے $21 ارب سے زیادہ رقم خرچ کریں گے۔
दरियास ने अमेरिका की एक दवासाज कंपनी ने ऐलान किया है कि कैंसर के मरीजों को दी जाने वाली एक दवा से कोविड 19 के मरीजों पर भी मुस्बत असरात देखे गए हैं। और माली के वस्ती इलाके में वाक़ एक गांव में मुसल्लह हमला आवरों ने हमला करके कम से कम 26 अफराद को कत्ल कर दिया है। आज का दूसरा नशरिया ख़त्म होने से कबल इस वक्त की अहम सुर्खियां एक मरतबा फिर सुन लीजिए। ज़ालिमाना मुहासरे के 3 साल मुकम्मल होने के मौके पर कतर ने एक बार फिर कहा है कि वो गैर मशरूत बातचीत के जरिए खलीजी बहरान को हल करने के लिए तैयार है। शूरा कौंसिल के स्पीकर ने कहा है कि साहिब सुमो अमीर की हकीमाना क़यादत और दानिशमंदाना सियासत के सबब मुल्क ज़ालिमाना मुहासरे के असरात से निकलने में कामयाब हुआ है। कतरी प्रोडक्ट्स के लिए बैनुल-अक़वामी बारकोड ऑफिस बनाने की मंजूरी दे दी गई है और कतर का इंटरनेशनल बारकोड होगा 630। और कतर में आज 6 जून को कोरोना के मजीद 1592 मरीज सेहतियाब हो गए हैं और इस तरह रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद 42,527 हो गई है। उर्दू रेडियो कतर से आज का दूसरा नशरिया अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारा अगला न्यूज़ बुलेटिन कल सुबह ठीक 9 बजे पेश किया जाएगा। इसी के साथ तकनीकी मुआविन जाबिर हुसैन और उबैद ताहिर को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज।